अफ़ज़लुस्सलाति व अकमलुस्सलाति अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि त्तय्यिबीन त्ताहिरीन व सहबिहिल किरामिल मुत्तकीन अल मुखलसीन। अम्मा बाद, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि मायूसी गुनाह है, और अल्लाह ताला ने कुरान हकीम में इरशाद फरमाया हज़रत गिरामी कि ला तक़नतुम मिन रहमतिल्लाह, जिसका मफ़हूम ये है कि जिसका तर्जुमा ये है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मेरी रहमत से मायूस नहीं होना, नाउमीद नहीं होना, क्योंकि नाउमीदी कुफ्र है, मायूसी कुफ्र है। तो इसी जज्बे के साथ सरशार होकर कोहे नूर की इंतज़ामिया आपके लिए प्रोग्राम इस्तिखारा लेकर आती है, जिसके अंदर आपको मायूसी से निकाला जाता है। आज भी हमारे प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू होंगे, आप उनको बारहा मरतबा हमारे इस प्रोग्राम में देखते हैं। हमारे प्रोग्राम की जान है। मेरी मुराद साहबजादा पीरजादा हफीजुल्लाह सुरवदी से है, उनको खुश आमदीद कहते हैं, सलामी अकीदत पेश करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है? जी शुक्र, ठीक ठाक है। नाज़रीन कराम, जिस तरह मैंने अपनी गुफ्तगू के आगाज़ में ये कहा कि मायूसी कुफ्र है, मायूसी गुनाह है और अल्लाह की रहमत से दूर नहीं होना चाहिए, तो इसीलिए ये जो प्रोग्राम किया जाता है इसमें आपकी लाइव कॉल्स ली जाती हैं, आप हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, आप हमें ख़त भी भेजते हैं। इन तमाम बातों का मकसद ये है कि दुनिया के अंदर जो मायूसी फैली है, जो डिप्रेशन है, जो स्ट्रेस है, जो रिसेशन है, इससे लोगों को बाहर निकाला जाए। इससे जो लोगों के अंदर मायूसी फैली है, मुख्तलिफ किस्म के आपके रूहानी मसले होते हैं, घरेलू झगड़े होते हैं, किसी को कोई जादू का मसला हो गया, किसी को नौकरी नहीं लग रहा, किसी का कोई रिस्क की प्रॉब्लम चल रही है, किसी को रिश्ते की प्रॉब्लम चल रही है, कोई किसी बीमारी में मुब्तला है, या अल्लाह ताला ने किसी तरह उसको किसी आजमाइश में मुब्तला कर रखा है। तो इन तमाम बातों के अंदर जब इंसान इन्वॉल्व हो जाता है तो फिर इंसान मायूस हो जाता है। तो इसीलिए इस मायूसी को निकालने के लिए यहाँ पे उलमाए कराम मौजूद होते हैं, जो आपका राब्ता अल्लाह ताला से करवा देते हैं, जो आपको मायूसी से निकाल देते हैं। नाज़रीन कराम, अपने प्रोग्राम में बाकायदा लाइव कॉल्स का आगाज़ करेंगे और पहली कॉल देखते हैं कि कौन हमसे बात करना चाहता है, क्या पूछना चाहता है। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरे भाई, सबसे पहले आप अपने टीवी का वॉल्यूम कम कर दीजिए मेहरबानी से। ठीक है जी, अब कहिए। सर मैंने आपकी न्यूज़ से पहले भी सुनी थी और माशाल्लाह सर आप भी सुन रहा हो सर, और के काफी हदीस भी मैंने नोट कर लिए सर। भाई अपना नाम बताइए सबसे पहले मेरे भाई। और सर बात दरअसल ये है कि मेरे भाई नाम बताइएगा। सबकी मेरा नाम सुहेल है। जी फरमाइए, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? मैं के बन्नू से। जी फरमाइए, क्या कहना है? मुझे ये कहना है वही कि मैं सर जो भी करता हूँ ना से करता हूँ, मेहनत से करता हूँ, दिल लगा के करता हूँ। जी ठीक है। और मैं अपनी फैमिली का बड़ा भी हूँ, भाई बहनों को भी सपोर्ट करता हूँ। मैं जो भी काम करता हूँ ना मैं बहुत मेहनत से कर, लेकिन मुझे जो सिला मिलना चाहिए वो नहीं मिलता मुझे। यानी सैलरी भी मुझे कम आती है, कई कंपनियों में मैंने काम किया, मेडिकल कंपनियों में, लेकिन वो पैसे कहे जाते हैं और उन कंपनियों का भी पता नहीं चलता। अभी तक उन्होंने क्लियरेंस तकरीबन सर मेरे 6 साढ़े 6 7 लाख रुपए जो है ना वो अभी तक गायब हो गए, और जो मेरा नसीब है ना वो मेरा साथ भी नहीं देता सर। अच्छा, तो आप ये चाहते हैं कि आप ही फरमा रहे हैं कि आपका कारोबार या जो भी आपके पैसे वगैरह का मसला है, आप समझते हैं कि वो उसमें कमी हो जाती है? जी सर। जी ज़रूर बताते हैं। जज़ाकल्लाह जी, शुक्रिया आपने कॉल की। आपको बताते हैं जी, साहबजादा साहब पीरजादा यहाँ पे मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं, राय लेते हैं। अल्लाह ताला आपके ऊपर करम फरमाए। जी हुजूर क्या फरमाएंगे आप? बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका सय्यदी या हबीबल्लाह। मेरे भाई, जो आपने सवाल किया है, आप सबसे पहले तो वही जो हमारे वकास साहब ने इब्तदा में बात की है कि मायूसी की उन गहराइयों से निकल जाएं। जी बिल्कुल। इसलिए कि रिज़्क वही है जो अल्लाह ने आपको देना है। आप समझते हैं कि मैं जो मेरे पास होता है वो उसका पता नहीं चलता, तो
آپ سمجھیں کہ میں اللہ کے حضور میں اپنی نیک نیت کے ساتھ کام کر رہا ہوں. آپ اپنی محنت کے ساتھ اپنے کام کو جاری رکھیں. پھر آپ نے یہ کہا کہ میں لوگوں کے لیے بہت کچھ کرتا ہوں لیکن مجھے اس کا صلہ نہیں ملتا. جو لوگوں سے میرے بھائی توقع رکھے اس کو صلہ واقعی نہیں ملتا. آپ یہ اللہ سے توقع رکھیں. آپ اگر انسانیت کی خدمت کر رہے ہیں تو آپ سمجھیں کہ میں اللہ کی رضا کے لیے کر رہا ہوں, پھر آپ کو لوگوں سے صلہ ملے گا. اگر آپ صرف اونلی فوکس کریں گے لوگوں کو کہ میں ان کے ساتھ اچھا سلوک کر رہا ہوں اور یہ مجھے صلہ دیں, تو پھر اس کا مطلب یہ جو اللہ سے اجر ملنا تھا وہ تو ختم ہو گیا. آپ لوگوں پہ ڈپینڈ کر رہے ہیں. آپ لوگوں پہ ڈپینڈنٹ اس کو چھوڑ دیں. اللہ کی رضا کے لیے مخلوق خدا کی آپ خدمت کریں. بہن بھائیوں پر جو حسن سلوک کر رہے ہیں وہ آپ کریں اللہ کی رضا کے لیے. دیکھیں کہ دنوں میں وہ لوگ جب اللہ کی رضا شامل ہوگی تو وہ لوگ جو ہیں وہ آپ کو آپ کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں گے. نماز پڑھیں, نماز کی پابندی کریں اور ہر نماز کے بعد کم از کم 21 مرتبہ درود خضری ضرور پڑھ لیا کریں. صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و اصحابہ وسلم 21 مرتبہ ہر نماز کے بعد پڑھیں اور اللہ کے حضور میں وسیلہ مصطفیٰ بنا کر آپ دعا کریں. اللہ آپ پہ کرم فرما دے گا. جزاک اللہ. جس طرح آپ کو بتایا مایوسی سے نکلیے, اللہ پہ بھروسہ کیجیے, اللہ تعالیٰ آپ کے لیے حامی و ناصر ہو. نیکسٹ بڑھتے ہیں آگے, دیکھتے ہیں جی کون کہاں سے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہا ہے؟ میں غلام صاحب بول رہا ہوں. جی کہاں سے بات کر رہے ہیں غلام صاحب؟ لاہور سے. جی فرمائیے, کیا کہیں گے آپ؟ تقریباً 1 ماہ ہو گیا میں نے خط لکھا تھا آپ کو, اس کو جواب نہیں آیا. اب مجھے پیشاب کی تکلیف ہو گئی ہے, علاج کرایا لیکن اب فاقہ نہیں ہو رہا. اچھا, تو کسی ڈاکٹر کو چیک کرایا آپ نے؟ ہاں جی ہاں جی ہاں جی. تو کیا کہتے ہیں ڈاکٹر؟ ڈاکٹر نے نالی لگائی تھی, مفتی طور پہ وہ فائدہ ہو گیا, 3-4 دن فائدہ ہوتا ہے پھر وہ صاف ہو جاتا ہے. اچھا, تو آپ نے دوائی ویسے میڈیسن جاری رکھی ہوئی ہے؟ دوائی جاری ہے جی بالکل. اچھا, آپ اپنی والدہ کا نام بتائیے. میری والدہ کا نام ہے صدیقہ بی. آپ کی عمر کتنی ہے؟ میری 75. اچھا ضرور جی, آپ کی رہنمائی کرتے ہیں. آپ پروگرام دیکھیے, صاحب صاحب موجود ہیں یہاں پہ, آپ کو بتاتے ہیں. جی حضور. دیکھیں میرے بھائی, پہلی بات تو یہ ہے کہ جن کے خطوط آتے ہیں ان سب کے جواب کوئی تھوڑی بہت ہی تاخیر ضرور ہو سکتی ہے, لیکن جواب ہم ان کے بھیج دیتے ہیں. صرف جواب اس کو نہیں ملتا جس کا جوابی لفافہ اس میں نہیں ہوتا. جی اگر جوابی لفافہ اس میں نہ ہو تو پھر ہم اتنا نہیں کر سکتے کہ ہم جوابی لفافہ بھی لائیں اور پھر آپ کو جواب بھیجیں, کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ کتنا ٹائم لگتا ہے کہ خط کو پڑھنے کے بعد پھر اس کے مطابق اس کا جواب دینا ہے. تو ہم اللہ کی مخلوق کی خدمت کے لیے ضرور ان کے جواب دیتے ہیں, اور جو ممکن ہو تویزات اگر ہوں تو وہ بھی بھیج دیتے ہیں. اگر کوئی وظائف لکھنا ہو تو وہ بھی لکھ کے بھیج دیتے ہیں. اگر تو جوابی لفافہ ہے تو پھر میں نے جو مجھے خط ملے میں نے ان کا جواب دے دیا. اب جو آپ کو پرابلم ہے میرے بھائی وہ بیسیکلی میڈیکلی پرابلم ہے, لیکن آپ اس کے ساتھ ساتھ اللہ کے حضور میں دعا کیا کریں, اور آپ عصر کی نماز کے بعد خصوصی طور پر اللہ کے حضور میں فقط صرف دعا کریں. اور دعا کرنی آپ نے عصر اور مغرب کے درمیان میں آپ دعا کریں اللہ کے حضور میں. اور سورۃ فاتحہ جو ہے اس کو اگر آپ 11 مرتبہ پڑھ کر اپنے ہاتھوں پہ دم کر کے یا پانی پہ دم کر کے پی لیا کریں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے گا. جی جزاک اللہ. جی جیسے آپ کو بتایا, اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں کرے, آپ کی بیماری ختم فرمائے. مزید آگے بڑھتے ہیں جی, دیکھتے ہیں کون کہاں سے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہا ہے؟ جی محمد عاصر اقبال بات کر رہا ہوں ضلع بھاون نگر سے. جی فرمائیے حضور. جی میری والدہ کا نام فائل خاتون ہے. جی میں جاب کے سلسلے میں بہت پریشان ہوں. جی بھی کام کے لیے کہتا ہوں, وہ کہتا ہے ٹھیک ہے جی چلتے ہیں, اس کے بعد کام نہیں مل رہا ہے. تو میرے بھائی آپ نے اپلائی کیا ہے؟ جی اپلائی کیا ہوا ہے. جی اچھا, گورنمنٹ جاب میں کیا ہے کہ پرائیویٹلی کہیں پہ آپ نے اپلائی کیا؟ سرکاری کی بھی کی ہے اور پرائیویٹ کی بھی, دونوں کو کی ہے. آپ کی عمر کتنی ہے میرے بھائی؟
उम्र 38 साल की। आप फिक्र ना करें, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला आपके लिए आसानी फरमाए, आपकी रहनुमाई करते हैं जी। आप प्रोग्राम देखिए जी हुजूर। देखें मेरे भाई, एक तो नमाज की पाबंदी करें। सुबह नमाज के बाद आप कुरान पाक ज़रूर पढ़ें, थोड़ा सा जितना पढ़ सकते हैं आप वो ज़रूर पढ़ें। इसके अलावा आप कम अज़ कम 11 दिन सूरत गाबन है 28वें पारे में जी जी, तो 28वें पारे की आखिरी 2 सूरतें छोड़कर उससे पहले सूरत गाबन है, इसको आपने असर और मगरब के दरमियान 1 मरतबा ज़रूर पढ़ना है। ये आप 11 दिन पढ़ें और उसके बाद हमें कॉल करके बताएं कि आपकी सूरत हाल कंडीशन क्या है। जज़ाकल्लाह जी। जैसे आपको बताया अल्लामा साहब ने, आप करें, अल्लाह ताला आपकी जॉब लगा देगा इंशाअल्लाह ताला, हम दुआ गो हैं जी। अब देखते हैं जी, नेक्स्ट कॉल देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैंने पूछना था ना कि मेरी बेटी का ना रिश्ता नहीं हो रहा। मेरी बहन अपना नाम बताइए। मेरा नाम उल्फत है जी। किसका रिश्ता नहीं हो रहा मेरी बहन? मेरी बेटी का नाम सबा है। अच्छा, तो कितनी उम्र है बेटी की? जी, बेटी की उम्र कितनी है? 27 साल। अच्छा, तो क्या पहले कहीं मंगनी वगैरह कोई इस तरह का मामला हुआ रिश्ते के हवाले से? जी हुआ था, तो वहाँ से ना मना कर दिया था। अच्छा, तो ज़रूर जी आपकी रहनुमाई करते हैं जी। आप प्रोग्राम देखिए, इंशाअल्लाह ताला राम साहब बताते हैं आपको जी। जी हुजूर। जी मेरी बहन, आप इस तरह करें कि इंशाअल्लाह आप अल्लाह के हुजूर में 2 रकत नमाज नफल बराए हाजात, ये मगरब के बाद या इशा के बाद ज़रूर पढ़ा करें। और ये आप इसको अपनी ज़िंदगी का मामूल बनाएं कि अपनी हाजात के लिए 2 रकत नमाज नफल बराए हाजात पढ़ा करें। इसके अलावा आपने करना ये है कि सूरत निसा का पहला रुकू जो है, इसको रोज़ाना कोई एक नमाज सिलेक्ट कर लें, उसके बाद कम अज़ कम पहले रुकू को 11 दफ़ा आप रोज़ाना पढ़ें। अगर आप ज़ोहर की नमाज के बाद पढ़ें तो बहुत ही अच्छा है, तो 11 मरतबा इस रुकू को आपने पढ़ना है। कोई घर का फ़र्द अगर बच्ची पढ़ ले, बेटी पढ़ ले तो ज़्यादा बेहतर है, आप पढ़ लें। तो फिर आपने दुआ करनी है, दुआ नहीं भूलनी। जो कुछ भी पढ़ें, मैं सब नाज़रीन से ये गुजारिश करूँगा कि जो कुछ भी पढ़ें उसके बाद दुआ मुखल इबादा, दुआ जो है ये इबादत का मग़ज़ है। कोई भी पढ़ाई करें लेकिन उसके बाद हाथ बुलंद करके अल्लाह के हुज़ूर में आपने दुआ ज़रूर करनी है जी। जज़ाकल्लाह जी। आपको जैसे बताया आपकी बेटी का इंशाअल्लाह ताला रिश्ता हो जाएगा। अब हम एक ब्रेक की तरफ जा रहे हैं, उसके बाद तशरीफ़ लाते हैं। प्रोग्राम देखते रहिए। खुशामदीद नाजरीन, आप तमाम देखने सुनने वालों को। और जिस तरह हमने प्रोग्राम के आगाज़ में बात की थी कि मायूसी कुफ्र है, मायूसी गुनाह है, तो मायूसी से निकलिए, कॉल्स कीजिए, अपना मसला बताइए, ताकि आपका जो भी मसला है वो हम तक आए, हमसे शेयर कीजिए ताकि हम आपको उसका जवाब से सकें। यहाँ पे उलमाए कराम मौजूद होते हैं जो आपके बातों का जवाब देते हैं, आपके मसाइल का हल बताते हैं। अभी मैं गुजारिश करूँगा किबला पीर साहब से कि वो पहले कॉल आई थी एक बीबी की, वो रिश्ते के हवाले से परेशान थी, पहले आप उनका बता दीजिए। देखें मेरी बहन, जो आपने सवाल किया है ये है कि आप जब भी कोई सवाल ये था कि रिश्ता होता है और टूट जाता है, तो आप इस तरह करें कि एक तो इशा की नमाज के बाद कम से कम 313 मरतबा या वदूदो, ये हर हाल में आप पढ़ा करें। इसके अलावा जब भी कोई रिश्ता आए और रिश्ता आपको पसंद आ जाए तो आप इस तरह करें कि आप कम से कम 1100 मरतबा या वदूदो पढ़कर चीनी पर दम करके आप उनको खिला दें। अगर आपको रिश्ता पसंद आ जाए तो इंशाअल्लाह अल्लाह मेहरबानी फरमाएगा। और ये या वदूदो 313 मरतबा ये आपने रोज़ाना इशा के बाद ज़रूर पढ़ना है। जज़ाकल्लाह जी। जिस तरह आपको बता दिया, यकीनन आपने सुन लिया होगा, आप इस पे अमल करें, अल्लाह ताला करम फरमाएगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं जी, देखते हैं कौन कहाँ से। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन बात कर रहा है?
जी मैंने अपने भाई के बारे में पूछना था। जी भाई का नाम बताइए। जी मेरी बहन भाई का नाम बताइए। अपने भाई के बारे में जी कॉल ड्रॉप हो गई है जी। आई थिंक मेरे ख्याल में आपस में गुफ्तगू कर रहे थे, इसलिए वो बात नहीं। मैं जिस तरह बता रहा था कि यकीन आपने वो सुन लिया होगा, और अगर आप किसी वजह से, लाइट जाने की वजह से, किसी वजह से प्रोग्राम में लाइव ना सुन सकें, तो हमारा प्रोग्राम ये YouTube के ऊपर अपलोड हो जाता है। आप अगले दिन या रात को किसी भी टाइम पर ये प्रोग्राम देख सकते हैं। और अगर आपको कोई सवाल समझ में नहीं आया, या उसका जो जवाब आपको दिया गया है वो आपको समझ नहीं आया, या आपने मुख्तसर सुना समझ नहीं आई, तो वहाँ पे वो अपलोड होता है YouTube के ऊपर। आप जाके इस्तिखारा लिखकर और उसको सर्च करके आप वो देख सकते हैं, और प्रोग्राम में आप शामिल हो सकते हैं और पता कर सकते हैं कि आपको आपके सवाल का क्या जवाब बताया गया, क्या वजीफ़ा बताया गया, क्या मसले का हल बताया गया। आप उसमें उसको किसी न किसी तरीके से आप उसको जज कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं जी। एक कॉल का इजाफा हुआ है जी, देखते हैं कौन कहाँ से है। अस्सलाम वालेकुम। वो भी लाइन ड्रॉप हो गई है किसी वजह से। आई थिंक डिस्टॉर्शन हो जाती है बाज़ औक़ात, क्योंकि जब कॉल को कन्वर्ट किया जाता है तो बाज़ औक़ात जो है वो कॉल ड्रॉप हो जाती है, ऐसा हो जाता है। लेकिन आप कोशिश करते रहा करें, क्योंकि बड़ा महदूद हमारा वक्त होता है, 1 घंटे का दौरानिया होता है। आप कोशिश करते रहा करें, इंशाअल्लाह ताला आपका राब्ता हो जाएगा। आप कोशिश करें, इंशाअल्लाह ताला जब भी आपकी कॉल मिलेगी इंशाअल्लाह ताला हम ज़रूर सुनेंगे और आपको उसका जवाब देंगे। मज़ीद आगे बढ़ते हैं जी और देखते हैं कौन कहाँ से। अस्सलाम वालेकुम। जी कौन बात कर रहा है? सर अफजल से। जी फरमाइए अफजल भाई। सर वो ना हमारी वाइफ जो ना वो बीमार है, तकरीबन 1 महीना हो गया है। वाइफ का नाम क्या है? तस्लीम बीबी। अच्छा, तो किस किस्म वो ना मेडिकल जो ना कोई किसी किस्म की कोई मसला ही नहीं है, वो ना सही नहीं हो रही, पता नहीं कोई जादू है, ये क्या मसला है? आपने यानी कि चेक कराया है मेडिकली? जी सर मेडिकल कराया हमने, कोई फॉल्ट भी नहीं, डॉक्टर साहब कह रहे सही है बिल्कुल। अच्छा, आपकी जोजा की वालदा का नाम क्या, आपकी सास का नाम क्या है? हमारी जोजा वाले का नाम है सत्ता माई। जी ज़रूर आपकी रहनुमाई करते हैं। आप प्रोग्राम देखिए, कॉल ड्रॉप ख़त्म होने के बाद आपको बताते हैं जी। जी हुजूर। देखें, आराम नहीं आ रहा जी। देखें मेरे भाई, एक तो ये है कि आप चैनल का एड्रेस चल रहा है, आप एक ख़त जवाबी लिफाफे के साथ भेज दें, आपको तवीज़ात बना के भेज दिए जाएंगे इंशाल्लाह। दूसरी बात यह है कि जब तक आप ख़त नहीं भेजते, आप 41 मरतबा सुबह की नमाज के बाद सूरत फातिहा बिस्मिल्लाह लाम के साथ मिलाकर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मिल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, ये अगर आप सुन्नत और फ़र्ज़ के दरमियान पढ़ें तो ये बहुत बेहतर है। अगर आप सुन्नत और फ़र्ज़ के दरमियान समझते हैं कि टाइम नहीं है, नहीं पढ़ सके, तो फिर नमाज के बाद आप 41 मरतबा ये रोज़ाना आप पढ़ें, और सूरत फातिहा पढ़ कर बिस्मिल्लाह के साथ और पानी दम करके आप जो है वो रोज़ाना उसे पिलाया करें जब भी ज़रूरत महसूस करें पानी की। तो इंशाअल्लाह इससे भी अल्लाह ताला उन्हें शिफा अता फरमाएगा, और एक जवाबी लिफाफे के साथ ख़त भी भेज दें। जी जज़ाकल्लाह जी। आपको जैसे बताया वैसे भी सूरह फातिहा को सूरह शिफा कहते हैं। सहाबा कराम से साबित है कि इस सूरत से बहुत सारे लोगों को सेहत मिली है, तो इसको आप जारी रखिए। अल्लाह ताला आपकी ज़ौजा को सेहतियाबी देगा, हम दुआ गो हैं। आगे बढ़ते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी मेरी बहन। हाँ जी, मैं ना अपनी सास के मुताबिक पूछना था, उनका नाम है गुलाब फातिमा। अच्छा, आप कहाँ से बात कर रही हैं? लाहौर से बात कर रही हूँ। अच्छा जी, क्या मसला उनका? उनकी ना टांग में दर्द रहती है अक्सर ना, और वैसे पूरी जिस्म में दर्द रहती है, शुगर बहुत ज्यादा आई रहती है। तो आपने चेक कराया मेडिकली, टेस्ट वगैरह करवाए? तो बस शुगर की करवाया है, वैसे की टांग का तो चेक नहीं करवाया। तो ये कितने अरसे से उनको ये टांग में दर्द है और जिस्म में दर्द हो रहा है? ये मैं एक सेकेंड आपको बताती हूँ। 2 माह हो गए। जी 2 माह। जी आपकी रहनुमाई करते हैं जी, आप प्रोग्राम देखिए। जी पूछिए। मेरी ना बेदारी है, तो वो शादी में गई है, तो वो बाथरूम में उसके बैग में से वो निकल रही है। अच्छा, उसका नाम क्या है? तो, उनका भी टेंशन है। आपकी देवरानी का नाम क्या है? आपकी देवरानी का नाम क्या है? मुनीसा नाम है। मुनीसा। अच्छा, उसका नाम क्या है? मुनीसा नाम है। आपकी देवरानी का नाम क्या है? मुनीसा।
تو چلے بتاتے ہیں جی آپ کو اس دونوں کے بارے میں جی اللہ حافظ. یہ حضور پہلا تو ان کی سانس بیمار ہے اس کا بتا دیجیے. دیکھیں میری بہن، ایک تو آپ نے وہ بتایا کہ ٹانگ کی درد جو ہے وہ نہیں جاتی. 17واں سپارہ ہے سورۃ انبیاء کی ایک آیت ہے، قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم. یہ آپ اپنا ہاتھ جو ہے یہ پوری ٹانگ پر جو ہے یہ پھیرتے جائیں اور اس آیت کو پڑھتے جائیں کم از کم 3 مرتبہ. ایک دفعہ اوپر سے لے کے جب نیچے تک آپ کا ہاتھ جائے تو آپ نے اس آیت کو پڑھنا ہے. یہ آپ 11 دن پڑھیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس آیت کی برکت سے وہ درد ٹھیک ہو جائے گی. دوسرا سوال کو گولڈ وغیرہ چوری ہو گیا ہے تو آپ اس طرح کریں کہ آپ کم از کم ایک تسبیح یا 111 مرتبہ انا للہ و انا الیہ راجعون یہ روزانہ آپ پڑھیں. اور اگر آپ 3 دن 1000 مرتبہ پڑھ لیں تو انشاءاللہ جلدی جو ہے وہ چور کا پتہ چل جائے گا کہ وہ کس کے پاس ہے. جزاک اللہ جی. آپ کو جیسے بتایا دونوں مسائل کا آپ کو بتا دیا، وظیفہ بھی بتا دیا ہے کیا پڑھنا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے مسائل اللہ تعالیٰ حل کرے، ہم دعا گو ہیں جی. آگے مزید بڑھتے ہیں جی، دیکھتے ہیں ہم سے کون بات کرنا چاہتا ہے، کون کہاں سے بات کر رہا ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں علی پور سے سمیجا بیوی بات کر رہی ہوں نا. جی فرمائیے میری بہن. آپ سے میں نے ایک سوال پوچھنا تھا نا. جی پوچھیں. اپنے مسئلہ ہے میرا ایک. جی پوچھیں. میں رات کو سوتی ہوں نا، صرف 1 گھنٹہ مجھے نیند آتی ہے نا، زیادہ سے زیادہ پھر بے چینی سی بڑھ جاتی ہے نا. اچھا ساری رات کو. آپ نماز پڑھتی ہیں؟ ہاں جی میں نماز ماشاءاللہ الحمدللہ نماز 5 وقت پڑھتی ہوں. جی آپ اپنی والدہ کا نام بتائیے. میری والدہ کا نام پروین اختر ہے. یہ میری بہن کب سے آپ کا یہ معاملہ چل رہا ہے آپ کا؟ یہ 6-7 مہینے سے یہ معاملہ چل رہا ہے نا. جی ٹھیک ہے، آپ کال بند کیجئے اور پروگرام دیکھتے ہیں، آپ کو بتاتے ہیں جواب. اچھا ایک اور مسئلہ بھی ہے نا. جی پوچھیے. جی پوچھیے. میرے جو میاں ہے نا، میاں میرے خاون، جی جی ان کا کاروبار بہت گاؤں ہے نا. اچھا ان کا کیا نام ہے؟ ان کا نام عبد الوحید. ان کی والدہ کا نام کیا ہے؟ ان کا رویلا جان. اچھا آپ کو دونوں کے حوالے سے بتاتے ہیں، آپ پروگرام دیکھیے جی، دونوں کا جواب دیتے ہیں. جی جزاک اللہ جزاک اللہ، شکریہ جی. حضور بتائیے دونوں معاملات کے حوالے سے. دیکھیں میرا بیٹا، جو آپ نے بتایا کہ مجھے رات کو نیند نہیں آتی، ایک تو اپنے جو نیگیٹو مائنڈ ہے اس کو ختم کر دیں. جی بالکل پازیٹیو اپنا مائنڈ رکھیں اور اپنے آپ کو زیادہ سے زیادہ اللہ کے ذکر میں وہ جو ہے نا وہ شامل کریں. اللہ کے ذکر کی طرف اپنے آپ کو مائل کریں. جتنا آپ ذکر کریں گی آپ کو سکون ملے گا، کیونکہ بے سکونی جو ہے یہ ذکر کے بغیر بے سکون ہی انسان رہتا ہے. تو سکون صرف اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، اس میں اللہ کے ذکر میں سکون اللہ نے رکھا ہے. تو ایک تو آپ یہ ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ اللہ کے ذکر کی طرف مائل ہو جائیں. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے 4 کل ہیں، قل یا ایھا الکافرون، قل ھو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس. یہ آپ نے 11 مرتبہ رات کو پڑھنے ہیں اور پڑھ کر اپنے سینے پہ دم کر لیں، انشاءاللہ آپ کو نیند آ جائے گی. دوسرا سوال کون سا ہے؟ کاروبار کے حوالے سے. کاروبار کے لیے اپنے شوہر کو آپ کہہ دیں کہ وہ نماز مغرب کے بعد روزانہ 1 مرتبہ سورۃ واقعہ جو ہے 27ویں پارے میں یہ ضرور پڑھیں. جی جس طرح جزاک اللہ پیر صاحب نے آپ کو بتایا ہے، آپ اس پہ عمل کیجئے اور اللہ تعالیٰ کے اوپر پورا مکمل بھروسہ کیجئے، تیقن کے ساتھ پڑھیے. ہم اکثر اپنے ناظرین کو جو بھی ہم سے یہ سوال کرتے ہیں ہم بتاتے ہیں کہ عمل آپ نے کرنا ہے اور اس عمل کے اندر یہ تیقن ہونا چاہیے، یہ استقامت ہونی چاہیے اور یہ توکل اللہ تعالیٰ پہ ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا کام ضرور کرے گا. وظیفہ تو صرف آپ کے اس چیز کو ابھارنے کے لیے، موٹیویشن کے لیے ہوتا ہے. اصل تو مالک اللہ تعالیٰ ہے، کام اللہ تعالیٰ نے بنانا ہوتا ہے، کوئی نہ کوئی وسیلہ بن جاتا ہے. تو کوشش کیجئے کہ آپ اس تیقن کے ساتھ پڑھیں گے، اس توکل کے ساتھ پڑھیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے مسائل بھی حل ہو جائیں گے، آپ کی پریشانیاں، آپ کے رنج و علم انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے فضل و کرم سے، سرکار دو عالم کے صدقے سے ضرور حل ہو جائیں گے. جی مزید آگے بڑھتے ہیں جی، دیکھتے ہیں کون کہاں سے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرے بھائی پہلے اپنے ٹی وی کا والیوم کم کر لیجئے.
जी मोहम्मद से बात कर रहा हूँ बालाकोट से। जी फरमाइए मेरे भाई। ये मेरे सर में दर्द रहता है और हल्का हल्का बुखार भी रहता है। ये कितने अरसे से आपको, समाज कर रहा हूँ, आराम नहीं हो रहा। कितने अरसे से ये चल रही बात आपकी? ये तकरीबन 3-4 माह से। अच्छा, आप अपनी वालदा का नाम बताइए। मजनू। अच्छा, तो आपने किसी डॉक्टर को चेक कराया इसके हवाले से? जी चेक तो करवाया, आराम नहीं हो रहा, मेडिसिन तो इस्तेमाल कर रहा हूँ। जी ज़रूर, आपको बताते जी रहनुमाई करते हैं आपकी। आप प्रोग्राम देखिए, इंशाअल्लाह ताला पीर साहब यहाँ मौजूद हैं, वो आपको इसका हल बताते हैं। इंशाअल्लाह आपके सर का दर्द ज़रूर दूर हो जाएगा। जी हुजूर। देखें मेरे भाई, अगर तो आपको आधे सर का दर्द है तो फिर आपको आना पड़ेगा, और अगर पूरे सर का दर्द है तो फिर आप अपना ये दायां हाथ सर पे रख कर आप 11 मरतबा सूरत इखलास पढ़ेंगे। और ये अगर हर नमाज के बाद पढ़ना चाहें तो हर नमाज के बाद, अदरवाइज़ आप सुबह की नमाज के बाद पढ़ लें। इसके साथ साथ आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम की एक तस्बीह रोज़ाना ज़रूर पढ़ें किसी एक नमाज के बाद, तो अल्लाह ताला आपको इंशाअल्लाह शिफा अता फरमाएगा। जी जज़ाकल्लाह जी, हम दुआ गो हैं अल्लाह ताला आपका ये मसला हल करे, आपके सर का दर्द दूर हो जाए। हम सब दुआ करते हैं, और इज्तिमाई तौर पर आप तमाम नाजरीन को भी हम कहते हैं कि जो इज्तिमाई दुआ होती है उसके अंदर ज़रूर हिस्सा लिया करें। किसी की दुआ अल्लाह ताला के यहाँ कबूल हो जाए और सबकी बिगड़ी बन जाए, सबकी बात बन जाए, तो दुआओं में ज़रूर शामिल किया करें, और हमें भी इन दुआओं में ज़रूर शामिल किया करें। जी आगे बढ़ते हैं जी। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम। सर क्या हाल है? जी अल्लाह का करम है। जी कौन बात कर रहा है? मैं रफीक रहमान करक से बात कर रहा हूँ। जी फरमाइए मेरे भाई। जी सर, मैं ये कह रहा हूँ कि हमारे घर में लड़ाई झगड़े काफी ज्यादा होते हैं, कोई ऐसा वजीफा बता दे कि घर का माहौल थोड़ा ठीक हो जाए। अच्छा, तो क्या आप इकट्ठे रहते हैं सारे बहन भाई? जी सर। बहन भाइयों में लड़ाई होती है? जी जी जी। अच्छा, आप अपनी वालदा का नाम बताइए। खुशबख्ता। जी ज़रूर रहनुमाई करते हैं जी, इंशाअल्लाह ताला। पीर साहब मौजूद हैं, आप प्रोग्राम देखिए, इंशाअल्लाह ताला आपको उसका जवाब मिलता है। जज़ाकल्लाह, शुक्रिया। जी सर। देखें मेरा बेटा, ना इत्तेफाकी जो है ना, ये हमेशा जब बहुत ज़्यादा हो जाती है तो घर में बरकत सारी ख़त्म हो जाती है, रिज़्क़ ख़त्म हो जाता है। इत्तेफाक में अल्लाह ताला ने ये सारी चीज़ें रखी हैं, और आप हर एक को चाहिए कि हुस्न अखलाक के साथ जो है ना अपने अंदर अखलाकियात जो है ना इसके दायरे को वसी फरमाएँ। अब दूसरी बात यह है कि आप या हाफिज़ हो या हफीज़ हो या नासिर हो या नसीर हो, एक तस्बीह जितने घर के अफराद हैं अगर वो पढ़ लें तो ज़्यादा बेहतर है। अदरवाइज़ आप ज़रूर पढ़ें, या हाफिज़ हो या हफीज़ हो या नासिर हो या नसीर हो, एक तस्बीह 4 को मिला के एक दाने पे आपने पढ़ना है। तो ये पढ़ें, हर नमाज के बाद एक तस्बीह पढ़ लिया करें। उसके बाद आप सबके लिए दुआ भी किया करें, और अगर कोई मीठी चीज़ आपके पास हो तो वो दम करके या पानी आप सबको पिलाना चाहें तो पिला दिया करें, इंशाअल्लाह इत्तिफाक पैदा हो जाएगा। जी ज़रूर जी, जज़ाकल्लाह। जैसे बताया, अल्लाह ताला तमाम घरों के अंदर बरकतें दे, ना इत्तफाकियाँ दूर करे, हम दुआ गो हैं। आगे बढ़ते हैं जी, देखते हैं कौन कहाँ से है। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन बात कर रहे हैं? जी ये ना मैंने पीर साहब से पूछना था कि हमने ना अपने भाइयों के रिश्ते करने हैं, तो हम कोई भी रिश्ता देखते हैं ना तो उसमें ना कोई रुकावट जरूर होती है। जी, तो इसके लिए कोई आपके कितने भाई हैं जिनका रिश्ता होने वाला है मेरी बहन? जी मेरी बहन, आपके कितने भाई हैं जिनका रिश्ता होना है? क्या कह रहे हैं? मैं क्या, आपके कितने भाई हैं जिनका रिश्ता नहीं हो रहा? 2 भाई हैं मेरे। क्या नाम है उनका? एक का नाम असगर जी। और दूसरे का नाम काशिफ। अच्छा, तो ये इनकी वालदा का नाम क्या है? जरीना दीदी। जी आपको बताते हैं जी, आप प्रोग्राम देखिए। शुक्रिया आपने कॉल की है, आपकी रहनुमाई करते हैं जी। पीर साहब मौजूद हैं यहाँ। जी हुजूर। देखें मेरा बेटा, इसमें 2 चीज़ें हैं। एक तो आप डिमांड ख़त्म कर दें, क्योंकि हमारे आज के माशरे में ना डिमांड्स बहुत ज़्यादा हो गई हैं, तो इस डिमांड्स की आड़ में भी जो है ना वो रिश्ते नहीं हो रहे हैं। सेकंड ऑप्शन में आप कम से कम 11 दिन सूरत अल बकरा पढ़ें। रोज़ाना सुबह की नमाज पढ़ के कोई एक फ़र्द या 2 मिल के 2.5 पारे हैं इसके, सूरत अल बकरा आपने पढ़नी है, और पानी पर दम करके सब ने पीना भी है और घर में छिड़काव भी करना है। ये 11 दिन आप अमल करें,
انشاءاللہ اللہ مہربانی فرمائے گا اور اس کے بعد پھر کال کر کے ہمیں فیڈ بیک جو ہے وہ بتا دیں. جی جزاک اللہ جی، شکریہ جی. جیسے آپ کو بتایا گیا آپ اس پہ عمل کیجئے اور فیڈ بیک ضرور دیجیے گا 11 دنوں کے بعد کیا معاملات بنا آپ کے ساتھ. آگے کال دیکھتے ہیں جی کون کہاں سے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی اللہ کا کرم ہے جی. میرے بھائی نام بتائیے اپنا. جی کہاں سے بات کر رہے ہیں میرے بھائی؟ جی فرمائیے کیا کہیں گے آپ؟ اچھا تو میرے بھائی کتنے عرصے سے یہ پرابلم ہے آپ کی؟ اچھا تو ڈاکٹرز کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ ڈاکٹرز کیا کہتے ہیں آپ کو اس حوالے سے؟ اچھا جی ضرور آپ کو بتاتے ہیں جی. آپ پروگرام دیکھیے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو گائیڈ کرتے ہیں. کوئی وظائف کی شکل میں اگر کوئی بات ہوئی تو پیر صاحب آپ کو ضرور بتا دیں کہ آگاہ کر دیتے ہیں. آپ پروگرام دیکھتے رہیے. شکریہ جی. حضور اگر تو آپ نے عمل کرنا ہے تو آپ صبح نماز کے وقت اٹھ کر نہار منہ 4 پانی کے گلاس گرم کر کے اور سورۃ فاتحہ جو ہے یہ 11 مرتبہ ہر گلاس پر پڑھ کر دم کر کے 4 گلاس آپ نے گرم پانی کے پینے ہیں اور نہار منہ، اور اس کے 1 گھنٹے کے بعد آپ نے کوئی نہ کوئی ناشتہ کرنا ہے. یہ آپ عمل کریں. 21 دن آپ نے کرنا ہے. انشاءاللہ جو معدہ آپ سیٹ ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا، لیکن 4 گلاس سے کم نہیں. اگر آپ ایک سانس کے ساتھ یا ایک وقت میں 4 گلاس پانی نہیں پی سکتے تو آپ 10-10 منٹ کا 5-5 منٹ کا 15 منٹ کا گیپ ڈال لیں درمیان میں. لیکن آپ نے نہار منہ 4 گلاس پانی جو ہے یہ فل گرم آپ نے پینا ضرور ہے، تو انشاءاللہ معدہ ٹھیک ہو جائے گا. جزاک اللہ جی. شکریہ. مزید آگے بڑھتے ہیں جی. کال لیتے ہیں کون کہاں سے ہے جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہا ہے میری بہن؟ میں مدینہ بات کر رہا ہوں. جی فرمائیے میری بہن. اچھا میرے بھائی ہیں، ٹھیک ہے، میرا بھائی اور میں ہوں. جی جی. ہم لوگ کوئی بھی کام شروع کرتے ہیں نا، چاہے وہ جاب کا ہو چاہے وہ رشتہ ہو، ہماری اتنی رکاوٹ ہے کہ وہ کام ہوتا ہی نہیں. بھائی کو دیکھنے آتے ہیں، مجھے دیکھنے آتے ہیں، رشتہ بھی نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، اسے وہ کوئی رسپانس نہیں دیتے، اور جاب تو کہیں ہو ہی نہیں رہی دونوں. اچھا بہن اپنے بھائی کا نام بتائیے. میرا نام مدیحہ اور بھائی کا نام عاقب ہے. تو آپ کی والدہ کا نام کیا ہے؟ فرزانہ کوثر. اچھا تو آپ کی عمر کتنی ہے؟ سوری آپ کی عمر ایج کتنی ہے آپ کی؟ میری جو ہے وہ 24 سال ہے اور بھائی کی جو ہے وہ 27 سال ہے. جی تو آپ کو رہنمائی کرتے ہیں جی. آپ کی آپ پروگرام دیکھیے. شکریہ آپ نے کال کی ہے. آپ کے دونوں بہن بھائیوں کا رشتہ نہیں ہو رہا، اس حوالے سے ضرور بتاتے ہیں جی. حضور کہتے ہیں جی کوئی کام کرتے تو ہمارا مسئلہ حل نہیں. انشاءاللہ میرا بیٹا آپ مایوسی میں نہ جائیں، اللہ کے حضور میں دعا کیا کریں، ہم بھی کریں گے. اور سورۃ مریم جو ہے یہ روزانہ اگر دونوں پڑھ سکتے ہیں دونوں پڑھ لیں، ادروائز آپ سورۃ مریم روزانہ 1 مرتبہ ضرور پڑھیں اور اللہ کے حضور میں دعا کریں. انشاءاللہ شادیاں ہو جائیں گی آپ. جزاک اللہ جی. جیسے آپ کو بتایا ہے آپ نا امید نہ ہوں. انشاءاللہ تعالی جو بھی یہاں پہ کال کرتا ہے ہم تو یہ دعا کرتے ہیں کہ جو بھی کال کرتا ہے، جو کال نہیں کر سکتا، بعض اوقات اس کی کال نہیں ملتی، ہم ان کے لیے بھی دعا گو ہیں کہ جو بھی ان کے مسائل چل رہے ہیں اللہ تعالیٰ آقا علیہ السلام کے صدقے، اہل بیت اطہار، صحابہ کرام کے صدقے ان کے تمام مسائل حل فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا خاص فضل و کرم فرمائے. مزید آگے بڑھتے ہیں جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. جی کون بات کر رہا ہے؟ جی محمد اسلم ملک بول رہا ہوں سرگودا سے. جی فرمائیے. اچھا ہمارا ایک بیٹا ہے تو وہ نماز نہیں پڑھتا اور اپنی ضد کرتا ہے، بدتمیزی کرتا ہے والدین سے. اچھا اس کا نام کیا ہے؟ بیٹے کا نام کیا ہے اس کا؟ محمد اسلم. تو کتنی عمر ہے اس بچے کی؟ 24 سال. اچھا اس کی والدہ کا نام بھی بتا دیجیے. اسلام جی. جی والدہ کا نام؟ جی جی ٹھیک رہنمائی کرتے ہیں جی. آپ شکریہ آپ نے کال کی. آپ کو بتاتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ جی. بیٹا نافرمان ہے جی، بات نہیں سنتا نہ نماز پڑھتا ہے. عمر بھی کافی بتا دی عمر ہے، بھی 24 سال ہے. 24 سال ہے. وہ
پوری جوانی میں ہے، اور میرے بھائی آپ خود سمجھیں کہ آپ نے شاید اس کی اچھی تربیت نہ کی ہو. چلیں، ماں باپ آخری مرحلے تک بھی تربیت کرتے رہتے ہیں، خود بھی اسے سمجھائیں، تربیت کریں، اور کسی اچھے استاد کے پاس بھی اسے بھیجیں تاکہ وہ بھی تربیت کرے، کسی اپنے بزرگ کے پاس اسے بٹھائیں کہ وہ بھی تربیت کریں، کیونکہ اس سٹیج میں جا کے سمجھانا ہی بنتا ہے، مارنا تو بنتا نہیں ہے. ایسا ہی تو بڑے پیار کے ساتھ آپ اسے سمجھائیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر 11 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کر کوئی پانی دم کر کے یا میٹھی چیز دم کر کے اسے روزانہ کھلا دیا کریں، انشاءاللہ وہ فرما بردار بیٹا آپ کا بن جائے گا. جی شکریہ، جزاک اللہ جی. جیسے بتایا ہے اللہ تعالیٰ اس کو فرما بردار بنائے. آگے مزید ایک کال ہے، دیکھتے ہیں جی. السلام علیکم جی. کال ڈراپ ہو گئی ہے، ڈسکشن ہوا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ ہمارا وقت بڑا مختصر ہوتا ہے اور وقت کا پتہ ہی نہیں چلتا کہ کب ختم ہو گیا، ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے. میں بڑا مشکور ہوں کہ صاحبزادہ حفیظ اللہ سہروردی صاحب اپنے قیمتی وقت میں سے وقت نکالتے ہیں اور تشریف لاتے ہیں. دوبارہ تہ دل سے آپ کا شکر گزار ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں، عمل میں برکتیں دے. حضور دعا کرا دیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم علیہ. پروردگار عالم ہماری سب کی نیک حاجات کو پورا فرما. جتنے بھی ہماری دعا میں شامل ہیں، ہمارے پروگرام میں سوالات کے ذریعے شامل ہوئے ہیں یا ہوتے ہیں، جو دعا میں شامل ہیں، مولا سب کی مشکلات کو آسان فرما، سب کی پریشانیوں کو دور فرما، سب کو اپنے نیک مقاصد میں کامیابیاں فرما، بے ہدایتوں کو ہدایت فرما. جو نافرمان ہیں یا اللہ انہیں اپنے بڑوں کا، ماں باپ کا فرما بردار بنا. جو بے اولاد ہیں انہیں صاحب اولاد بنا. جو بیمار ہیں انہیں شفا کاملہ عطا فرما. جو ماں باپ اپنی بچیوں اور بچوں کے رشتوں میں، مسائل میں پریشان ہیں، مولا ان کے بہتر سے بہتر اسباب پیدا فرما. یا اللہ جو بے روزگار ہیں انہیں حلال روزگار نصیب فرما. شیطان کے شر سے، دشمنوں کے شر سے ہم سب کو محفوظ فرما. پروردگار عالم پوری امت کی خیر فرما، ہم سب کی خیر فرما. ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. وصلی اللہ علی النبی الکریم الامین وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.